أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. اہم ساتھی شبیر بھائی، یہ تو حسین طارق میرے بچپن کا ساتھی تھا. ہمارے شبیر بھائی محمد قاسم صاحب، شبیر صاحب جو ہے جناب محترم حسین طارق صاحب، حسین طارق صاحب اور شبیر صاحب میرے والد مرحوم ہے، اور شبیر صاحب بہت ہی مخلص. اور حسین طارق صاحب ہمارے شبیر صاحب سے جناب حسین طارق صاحب اور محمد قاسم اور حسین طارق صاحب اور شبیر بھائی جو ہمارے جناب شبیر صاحب، جناب شبیر صاحب، حسین طارق صاحب، اور دوسرے حسین طارق صاحب، محمد قاسم صاحب، جناب حسین طارق کے بہت ہی قریب حسین طارق صاحب. حسین طارق صاحب کا نام لیا سکتا ہے. اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تعزیت نامہ. یہ سچ ہے دنیا دار فانی ہے، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، مگر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں بھولنا بہت مشکل ہوتا ہے. موت اس کی ہے کرے جس کا زمانہ افسوس، موت اس کی ہے کرے جس کا زمانہ افسوس. یوں تو دنیا میں سبھی آئے ہیں جانے کے لیے. ایسی ہی ایک ہستی اور اخلاقی حسنہ کا مجسم پیکر جناب حسین طارق صاحب بھی ہمیشہ کے لیے اس دار فانی سے کوچ کر گئے. سدا مسکراتا چہرہ، ماتھے پر جن کے شکن کا نام و نشان نہیں، دوسروں کے درد کو اپنا درد سمجھنے والا، تعلیمی دنیا کا منور ستارہ ہمیں غم و یاس میں ڈبو کر رخصت ہو گیا. موصوف نے اپنی تعلیم مکمل کر کے درس و تدریس کے میدان میں قدم رکھا اور کریمیا اسکول کا ایک لازمی حصہ بن کر
हज़ारों सितारों की रोशनी को रोशन करके जमशेद पुर के अवाम में बेपनाह मकबूलियत हासिल की। रिटायरमेंट के बाद मिल्लत उर्दू स्कूल जमशेदपुर को उनकी खिदमत हासिल करने का मौका नसीब हुआ। छोटे से वक्फे में ही उन्होंने स्कूल के तलबा और तालिबात के अलावा टीचर्स की सलाहियतों को उजागर करके और उनमें मज़ीद इजाफ़ा करके स्कूल के वक़ार में इजाफ़ा किया। जमशेदपुर की कई समाजी और तालीमी तंजीमों में उनकी भरपूर शमूलियत और मजबूत हिस्सेदारी दूसरों के लिए मिसाल है। ख़ास तौर पर हेल्थ एजुकेशन और सेंट्रल रिलीफ कमेटी में इनके कारहाय नुमाया को भुलाना नामुमकिन है। सेक्टरों व टीचर्स की नुमाइंदगी की और उनके जायज़ हुकूक के लिए हमेशा सरगर्दा रहे। हसीन तारीख जमशेदपुर के मिल्लत इस्लामिया के एक ऐसे सरमाया थे जिसके खोने का दर्द हर शख्स महसूस कर रहा है। अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तारीख़ पैदाइश 13 जुलाई 1955, तारीख़ वफ़ात 13 सितंबर 2023। मुंजानिब मिल्लत उर्दू स्कूल गोलमुरी जमशेदपुर। हमारे बीच हसीन तारिक साहब के भतीजे इरफान साहब तशरीफ़ लाए हैं। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वो डाइस के करीब तशरीफ़ लाएं ताकि उनको हम सबासनामा हवाले कर सकें। हमारे जो दूसरे साथी जिनको हम प्यार से शबीर भाई कहते थे, वो भी एक बहुत मुख्तसर सी इलालत हमें छोड़कर इस दुनिया से रुखसत हो गए। शबीर भाई के बारे में हम और भी बात करेंगे, लेकिन कबल इसके कि हम और बातों की तरफ आगे बढ़ें, उनके लिए जो ताज़ियतनामा तैयार किया गया है, मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब अब्दुल अज़ीम साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और वो ताज़ियतनामा पढ़ कर सुनाएँ। अस्सलाम वालेकुम। आज की ये बहुत ही संजीदा नशिस्त है और ये हमारे मिल्लत उर्दू स्कूल में ऑर्गेनाइज़ की गई है और मुझे इसकी ज़िम्मेदारी दी गई कि अपने बहुत ही अहम साथी शब्बीर भाई जो अब नहीं हमारे साथ, उनके नाम से ताज़ियतनामा पढ़ूँ और उनके अहल खाना को ये मैं सुपुर्द करूँ। ताज़ियतनामा एक हकीकत है कि ये दुनिया एक सराय है। लोग आते हैं चले जाते हैं, मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जिसको भुला पाना नहायत ही मुश्किल काम है। वो लोगों के दिलों में कुछ इस तरह उतर जाते हैं कि लोग उनको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा समझने लगते हैं। ऐसी ही एक हस्ती थी जनाब मोहम्मद कासिम उर्फ शब्बीर भाई, जिनको हम प्यार से शब्बीर भाई कहते, जिनको हम लोग शब्बीर भाई के नाम से भी पुकारा करते थे। शब्बीर भाई की एक हुमा शख्सियत के मालिक थे। सियासी रवाबत के साथ साथ समाज के मुख्तलिफ तबकों में उनकी अहम आहंगी और उनकी शख्सियत का हिस्सा थी। लोग गोलमुरी मस्जिद की तामीर व तरक्की का मामला हो या मिल्लत उर्दू स्कूल की तालीमी या तामीरी जद्दोजहद का मामला हो, शब्बीर भाई अगली सफ में नज़र आते थे। उनके लबों की मुस्कुराहट दूसरों के दिलों में वो जोश अता कर देती थी जो मकसद की कामयाबी की दलील बन जाती थी। मुख्तसर सी अलालत ने हमारे प्यारे शब्बीर भाई को हमसे हमेशा के लिए छीन लिया। इलाके के लोग आज महू हैरान है कि वो ये कैसे हो गया, मगर मसलहत खुदाबंदी के आगे सभी बेबस हैं। बरसों बाद भी ये ज़ख्म ना भर पाएगा। अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।
تاریخ پیدائش 16 مارچ 1954، تاریخ وفات 2 جولائی 2023۔ یہ شبیر بھائی کے دختر نیک اختر آئی ہوئی ہیں یہاں، میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ یہ ہمارا تعزیت نامہ قبول کرنے کے لیے اسٹیج پر تھے، دونوں بہنیں آ جائیں۔ محترم حضرات، ہم آج اس محفل میں اپنے 2 ایسے مقتدر ساتھیوں کو یاد کر رہے ہیں، اور جب نام آتا ہے تو بہت سارے خیالات ہمارے دماغ میں آتے ہیں، بہت ساری یادیں تازہ ہو جاتی ہیں، اور ہم سب یہاں پر ایسے لوگ ہیں جو حسین طارق صاحب سے یا شبیر بھائی سے بڑے قریب رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ کے تاثرات بھی ہم آپس میں شیئر کر سکیں، آپس میں بانٹ سکیں۔ تو میں اس سلسلے میں سب سے پہلے میں جناب عبدالعظیم صاحب سے ہی درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے تاثرات بیان کریں ہماری یہ دونوں عظیم ہستیوں کے بارے میں۔ حضرات، جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ بہت سنجیدہ نشست ہے، اور یہ دونوں جن کے نام سے ہم آج تعزیت نشست رکھے ہیں، جناب حسین طارق صاحب اور محمد قاسم، یہ دونوں ہی ہمارے اسکول کے بہت اہم ستون تھے۔ ایک وہ ستون جو وہ پلر جو ہمیں تعلیمی اعتبار سے اسکول کو تقویت دے گیا، اور دوسرا وہ ہے جو ہمیں ایڈمنسٹریٹو لیول پہ، انفراسٹرکچر پہ ہمیشہ تقویت پہنچاتا تھا۔ مجھے یاد ہے حسین طارق سر ایک بار ہمارے اسکول میں جو کام کرتی ہے بوا، ان کی بیٹی کی شادی تھی آمنہ کی۔ مجھے وہ لمحے آج بھی میری آنکھوں کے پس منظر ہے کہ وہ ان کا جب رشتہ لگا تو لگا کہ ان کی حسین طارق کی اپنی بیٹی کا رشتہ لگا ہے۔ اس کے وہ سسرال والوں سے، آمنہ کے سسرال والوں سے بات چیت سے لے کر، پیسے کا ارینجمنٹ سے لے کر، دینے لینے کا ارینجمنٹ سے لے کر، کن کو انوائٹ کرنا ہے اس کا ارینجمنٹ سے لے کر، کہاں پروگرام کو نشست کرنا ہے اس کا ارینجمنٹ سے لے کر، ساری شادی اپنے کاندھوں پہ لی۔ ایسے کم لوگ ہوتے ہیں جو اتنا زیادہ دوسروں کی انوالومنٹ، کاموں میں انوالومنٹ، شمولیت کم دیکھنے میں آتا ہے۔ ویسے تو حسین طارق میرے سر رہے ہیں کریمیہ اسکول میں جب میں کلاس 7 میں گیا، اور وہ وہاں پر ٹیچر تھے بایولوجی کے، اور کیمسٹری بھی پڑھاتے تھے۔ مجھے یاد ہے وہ دن سب کہ وہ جب بچے 2 بجے کے بعد دوپہر میں بھاگ جاتے تھے تو 4 بجے تک، 4:30 بجے تک یہ انتظار کرتے تھے کہ بچہ کہیں نہ کہیں اگر کلاس میں نہیں آیا ہے تو ضرور وہ پکچر ہال چلا گیا ہوگا۔ ایک ٹیچر کو میں آج کے دن پہ اگر میں دیکھتا ہوں تو ایک محاصرے میں بندھے ہوئے، لیکن حسین طارق کی شخصیت ایک لیڈرشپ شخصیت تھی، ایڈمنسٹریٹو شخصیت تھی، اور لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے چلنے کی شخصیت تھی۔ اللہ ان کو جنت فردوس میں جگہ دے۔ اور ایک واقعہ اور بھی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں حسین طارق سے متعلق، چونکہ اتنے سارے لوگ ہیں وہ اپنے تجربات کو رکھیں گے ان کے ساتھ گزارے ہوئے۔ برما میس میں ہم لوگ گئے تھے ایک ایڈمیشن کے سلسلے میں کیریج کالونی پہ، اور جب ہم لوگ فرسٹ ٹائم جب گئے، ٹیچر بھی ساتھ تھے، حسین طارق اس گروپ کو لیڈ کر رہے تھے، اور جب جیسے ہی ہم لوگوں کو پتہ چلا آس پاس کے تو وہ لوگ جمع ہو گئے، اور وہ لوگ پروٹیسٹ کرنے لگے کہ یہاں سے بچوں کو کیوں لے کر جاتے ہیں۔ تو حسین طارق ان سے اکیلے کھڑے رہ گئے، بولے کہ نہیں، یہاں سے بچے جائیں گے اور ہم لوگ فری ایجوکیشن دیں گے، اور آنے جانے کا بھی آٹو کا انتظام انہوں نے اپنے پاکٹ خرچ سے کیا۔ یہ وہ شخصیت ہے جن کے بارے میں جتنا کہا جائے مجھے لگتا ہے کہ اگر میں 1 گھنٹہ بھی لگاتار بولوں تو شاید کم ہے۔ اب میں اپنے شبیر بھائی، ان سے میرے شبیر بھائی ہمارے کمیٹی کے بہت ہی امپورٹنٹ ممبر رہے ہیں، اور ان سے میرے ذاتی تعلقات بھی ہیں۔ ایک بار کی بات میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیونکہ اس اسکول کے بارے میں انس آؤٹ
सारी चीज़ें आपके पास हैं और आपको भी ये जानकारी है कि मैक्सिमम बच्चे स्पॉन्सरशिप से पढ़ते हैं। उस बीच में मेरे एक साथी ने मुझे काफ़ी ज़रूरत थी हमें कूलर लगाने की, गर्मी का, आज तो हम अक्टूबर में हैं, मार्च अप्रैल मई में जब आती है गर्मी तो तब पानी की शिद्दत का पता चलता है। तो यकीन जानिए मैंने अपने एक साथी से कहा कि मुझे कूलर लगाना है ठंडे पानी बच्चों के पीने के लिए। तो मुझे मेरे साथी ने 15,000 रुपये दिए। वो 15,000 रुपये स्कूल में 3 साल पढ़े हुए थे, 3 साल। मैं नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स से कोटेशन लिया 26,500 का और 10,000 का अरेंजमेंट मेरा 3 साल से नहीं कर पाया। अपनी कोताही को भी इंक्लूड करूँगा। तो ये बात किसी तरीके से शब्बीर भाई तक पता चली और फारूक साहब यहाँ बैठे हैं, गवाह हैं हम लोग दोनों। तो हम वो कमेटी मिली, मस्जिद कमेटी चूँकि कूलर लगा रही थी, हमने कहा कि हमसे पैसा 15,000 रुपये ले लीजिए और पानी का पाइप किसी तरीके से भी स्कूल के सहन तक आ जाए ताकि दोनों का पर्पस हल हो जाए। तो हम लोगों ने अपने तौर पे प्लम्बर को बुला के, फारूक भाई ने प्लम्बर को बुलाया और लगा के यहाँ तक कोशिश की, लेकिन ये फिजिबल नहीं था, प्रैक्टिकल नहीं है कि मस्जिद से कूलर और यहाँ पर 100-150 बच्चों को पानी मिल जाए एक साथ। तो उन्होंने कहा कि ठीक है। जैसे ही ये बात शब्बीर भाई को खबर मिली, उन्होंने अपने दोस्तों से, अपने लोगों से कह के कूलर लाकर यहाँ पर रख दिया। एकदम 27,000 का कूलर था, मुझे याद है, रख दिया और उन्होंने एक पैसा भी हमसे लिया नहीं। रखने के बाद 1 हफ्ते के बाद फिर हम लोगों ने उनको ज़बरदस्ती ये पैसा दिया और बाकी पैसा उन्होंने दिया। इसके बाद साथ साथ जब स्पॉन्सरशिप का मामला आया तो उन्होंने अपने ऊपर, अपने कंधों के ऊपर 2 बच्चों का लगातार स्पॉन्सरशिप की जिम्मेदारी ली। हजरात, ऐसी शख्सियत जिनका कंट्रीब्यूशन सोसाइटी के लिए, समाज के लिए है, आज के कॉन्टेक्स्ट में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऐसे लोगों के लिए हम जितनी भी दुआ करें कम है, हम सब मिलकर दुआ करें कि वो जन्नत फिरदौस में जगह मिले। बस आमीन। एक अहम रुकन मिलती स्कूल के अलावा हेल्प एजुकेशन के सदर जनाब मिनहाजुद्दीन साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वह अपने तासुरात कहें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम हाज़रीन, आज एक नहायत ये मजलिस जो है एक सोगवार मजलिस है और इसमें हम अपने अपने तासुरात का, जो हमारे बीच में शख्सियात थी, उनके रुखसत होने पर उनकी कमी जो महसूस कर रहे हैं, वो अपने तासुरात के ज़रिए हम लोग पेश कर रहे हैं। यूँ तो हसीन तारिक मेरे बचपन का साथी था, मेरे बचपन से स्कूल का साथी था, कॉलेज में भी साथ हम लोग पढ़े और हर एक्टिविटीज़ में जो हसीन तारिक मेरे साथ था। साक्षी जामा मस्जिद में मिल्लत हॉल में कोचिंग क्लासेस शुरू किया था। मतीन तारिक साहब उनके भाई और हम लोग क्लास लिया करते थे। बहुत पहले की बात है, जब मतलब हम लोग अभी कॉलेज में थे, तभी की बात है। मैट्रिक की कोचिंग होती थी और अल्लाह का शुक्र है कि बहुत ज़माने तक चला और इस तालीमी मैदान में हम लोग दोनों हर जगह, कई जगह भी शुरुआत किया हम लोगों ने कोचिंग वगैरह, लड़कियों के बीच में शुरू किया। तो हर वक्त कदम से कदम मिला के मेरे साथ रहा। मेरे घर का जस्ट एक मेंबर था और जैसा कि बताया लोगों ने कि हर शख्स का हो या कोई अंजुमन का हो, कोई भी मसला आता था उसको वो पेश रहता, उसको सॉल्व करने को। यहाँ तक कि मुझे ये भी मालूम है कि अपनी फैमिली का तमाम मसला वही हल करता था। किसी का शादी ब्याह हो, किसी का रिश्ता लगाना हो, कोई भी उलझन हो, हसीन तारिक को लोग याद करते थे, उसकी फैमिली को। तो इस तरह से हम लोगों ने एक साथ बहुत ज़माने तक काम किया, बहुत करीब रहे। यहाँ तक कि मोहम्मदन स्पोर्टिंग क्लब में भी हम लोगों ने कुछ एक्टिविटीज़ किया, मुशायरा कराना है या और दूसरी एक्टिविटीज़ थी, वो सारी एक्टिविटीज़ हम लोगों ने साथ मिलकर ऑर्गेनाइज़ किया और अच्छे से उसको निभाया। कहने का मतलब ये कि हर कदम पर वो मेरा बहुत अजीज़ था, बहुत करीबी था। बहुत कमी महसूस कर रहा हूँ मैं। हम आपस में नाइत्तफ़ाक़ी भी होती थी, बहस व मुबाहिसा भी होता था, लेकिन फिर वैसे ही मिलजुल करके काम करते थे। ये एक मतलब ऐसा हम लोगों का पॉजिटिव एटीट्यूड था कि हम दोनों हमेशा करीब रहे। उसके
रुखसत होने का मुझे बहुत गम है, बहुत कमी महसूस करता हूँ। ये चाहे वो सोशल ऑर्गेनाइजेशन हो या एक तालीमी मैदान हो, सब जगह हम लोग साथ हैं। इसके अलावा हमारे शब्बीर भाई मोहम्मद कासिम साहब से बहुत मुख्तसर दिन का मतलब यह स्कूल में आने के बाद ही उनसे ताल्लुकात हुए, उनसे राब्ता कायम हुआ और हमने देखा कि बहुत एक तो हमदर्द है कौम के, दूसरे उनकी इसमें जज्बा है काम का, किसी भी काम को चैलेंज लेके करते और पेश रहते थे। कुछ बदली हुई तो हिम्मत बढ़ा देते, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मसला हल हो जाएगा, चाहे कोई मसला हो, है ना, और चाहे वो माली मसला हो या कुछ और ऑर्गेनाइजेशन का मसला हो, वो पेश रहते थे। इसलिए बहुत तक़वियत होती थी उनसे कि भाई ऑर्गेनाइजेशन को चलाना, हर तरह का मसाइल आते हैं, लेकिन उसमें उनकी हिम्मत अफजाई हो जाती थी, हम लोगों को भी बल मिल जाता था, ताकत मिल जाती थी। बहरहाल इन दोनों हजरात को अल्लाह ताला अपने जवार रहमत को जगह अता फरमाए, बुलंदी अता फरमाए, जन्नतुल फिरदौस पे मकाम में इनके, और इनके लवाहकीन को सब्र तहम्मुल अता फरमाए। शुक्रिया। इस स्कूल से रिलेटेड एक ऐसी शख्सियत को स्टेज के पास बुलाना चाहता हूँ जिनको हम ऐनुद्दीन साहब के नाम से जानते हैं और भूलमुरी का बच्चा जानता है, क्योंकि यहाँ इस बगीचे में उन्होंने जितने फूल पैदा किए हैं वो पूरा इलाका उनका जो ममनून अपने सुनते। मैं चाहता हूँ कि वो आए अपने तासुरात के साथ। जनाब ऐनुद्दीन साहब। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा ज़रा गले में खराश है, इसलिए मैं तो आना नहीं चाह रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ये ऐसी आज नशिस्त है कि सब काम को छोड़ छाड़ के भी आना जरूरी है। घर क्या, अभी बात चल रही है कुछ लोगों के दुनिया से रुखसत होने की। यह मौत तो यकीनी है, मौत यकीनी है। हर शख्स चाहे बिला इम्तियाज़ ज़ात पात के हर आदमी शख्स इसको समझता है, मानता है। लेकिन अक्सर जगहों में आप देखें कि पूरा महल्ले में बहुत से लोग ऐसे जो है रुखसत हो रहे हैं दुनिया से, लेकिन महल्ले वाले भी उनको ठीक से नहीं जानते। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अल्लाह के फजल और करम से जब दुनिया से रुखसत होते हैं तो एक तारीख़ रकम करते हैं, एक तारीख़ छोड़ जाते हैं। ऐसे ही शख्सियतों में एक मोतबर शख्स, साहिब किरदार शख्स, हसीन तारीख़ साहब का नाम लिया। हमारी मुलाकात उनके बहुत पुरानी थी। तालीमी मैदान में उनके बेशबा खिदमत, तालीमी मैदान में उन्होंने बहुत ही काफ़ी सेक्रीफाइस किया, इससे कोई इनकार नहीं। और सिर्फ टीचर ही नहीं थे बल्कि वो एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर भी थे। मिल्लत स्कूल वालों ने जब उनको अपने स्कूल में खिदमत के लिए बुलाया तो बहुत शौक़ से आए और हमारे साथ बहुत मुज़ाकरे होते थे अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत ही अखलाक़ी किरदार का बेहद एक अच्छा मालिक इंसान हर तरह से। और सिर्फ यही नहीं बल्कि बाशरा और दीनदार किस्म के भी शख्स थे। अल्लाह ताला ने बहुत नवाजा था, है ना। और उनकी शख्सियत जो थी ना, वो इतना यहाँ रह कर भी हमने देखा उनको कोई इम्तियाज़ नहीं किया किसी से, टीचरों से या जो कमेटी के लोग थे, सदर से, सबों से बहुत ही अच्छी तरह से खुश असलूबी से मिलना, बहुत ही अच्छी तरह से मिलते थे। और कभी कभी तो ये है कि वो बहुत हमसे भी मुज़ाकरे में बात करते थे और राह तलाश करते थे कि ये कैसे होगा, ये अल्हम्दुलिल्लाह हैं। हम लोग की कुर्बानी तो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन इस स्कूल को अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी सी मेहनत पर अल्लाह ताला ने ये मौका दिया, इसको कायम किया। लेकिन
اور جب حسین تاریخ صاحب آئے یہاں پر تو ان کی رہبری میں بہت کچھ فائدہ ہوا، کافی نفع ہوا، بہت اچھا، بہت نفع ہوا ہے۔ اور بہت سی شخصیت، اس طرح کی شخصیت جب دنیا سے جاتی ہے نا تو لوگ برسوں یاد رکھتے ہیں۔ اور اس دنیا میں آنے کے بعد جو ہے نا، ہر آدمی کو یہ چاہیے کہ ہم کو جو اللہ تعالیٰ نے یہاں بھیجا ہے تو ہماری ذات سے لوگوں کو نفع بھی ہو، ہمارے سماج کو نفع ہو، ہے نا۔ آتا ہے آدمی، اس کے بعد میں ضروریات کے لیے محنت کرتا ہے، کھاتا ہے پیتا ہے، دنیا سے چلا آتا ہے۔ اگر اسی طرح سبھی لوگ ہو جائیں تو یہ جو اتنے اسکول کالجز اور اتنی خدمات کر رہے ہیں لوگ، تو سب کے سب جو ہے نا جاہل ہی رہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور تعلیمی میدان میں جدوجہد کرنا، جستجو کرنا ہے، یہ ایک بہت بڑا آدمی کا ایک بہت بڑا کردار ہے، بہت بڑا کردار ہے۔ کیونکہ سر سید احمد خان نے کہا تھا کہ کسی بھی قوم یا ملک کی ترقی تعلیم میں مضمر ہے۔ اور آج اس سلوگن کو ہر آدمی اس کا نعرہ لگا رہا ہے، اور بات بھی صحیح ہے۔ حقیقت اللہ کا شکر ہے کہ آج جو ہے نا ہمارے ایمان والوں کے درمیان، مسلمانوں کے درمیان بھی یہ بیداری آئی ہے، نوجوانوں میں بھی بیداری آئی، اس لیے اس میدان میں بہت ہی اچھا رزلٹ آ رہا ہے ہمارا، الحمدللہ۔ یہ حسین تاریخ اور شبیر بھائی جو ہمارے تھے، وہ بھی بہت سوشل آدمی، بہت سوشل آدمی۔ بلکہ ایک دفعہ تو الیکشن میں MLA کے نام سے وہ ہے نا اپنا نامزدگی کیا، بعد میں نام واپس لے لیا تھا، لیکن بہت سوشل آدمی تھے۔ اور ان کی ہمیشہ یہ خواہش ہوتی تھی کہ ہم کچھ کریں۔ اللہ کا شکر ہے کہ ملت اسکول والوں نے پہچانا ان کو، اپنے قریب کیا، اور اس کے بعد جو ہے ان سے کام لیا۔ ہاں، تو یہ سب جو چیزیں ہیں الحمدللہ، یہ چیز ہمیشہ یاد رکھنے قابل ہے نا بھائی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سارے لوگوں کی مغفرت فرمائے، اور جس طرح سے ان لوگوں نے حسین تاریخ صاحب نے اپنی زندگی گزاری ہے، ایک دیندار زندگی گزاری ہے، اس فکر میں کہ ہمارے سماج میں، ہماری قوم کے بچوں میں تعلیم اجاگر ہو، اس کے لیے جب ہم اسٹوڈنٹ تھے کالج میں، اسی وقت سے فکر، اور یہ ایک فکر جو ہے آج سے 10 سال پہلے ایک فکر ہم کو بہت زیادہ کھائی جا رہی تھی کہ ہمارے نوجوان جو گورنمنٹ سروس میں کیوں نہیں آ رہے، اور اس کے لیے ہم نے ہمدرد جامعہ سے فائلنگ منگوایا۔ ہم چاہ رہے تھے کہ ہر شہر میں، کلکتہ، پٹنہ، دلی، یہ سب میں نا لوگ جو ہے کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ جو ہے یہ UPSC اپنے صوبے کے جو ہے کمپٹیشن ایگزامینیشن ہے ایڈمنسٹریشن کے، اس سلسلے میں وہ لوگ بہت کام کر رہے ہیں، اور اس کے بارے میں اس کے لیے ترقی بھی ہوئی، نفع ہوا۔ ہم نے جو ہے نا 10 سال پہلے ہم نے دلی دربار کے ہال میں کچھ پروفیسر کو جمع کیا، اور ہمارے ایک دوست تھے امریکہ میں، وہ ہم سے آتے تھے ملنے کے لیے، اس موقع سے وہ آئے ہوئے تھے، تو ان کو لے کے ہم نے ایک میٹنگ کیا۔ ہم نے کہا بھائی ہم کو بہت فکر اس کی ہے، اور ہم تو اس لائق ہے بھی نہیں، آپ ذرا فکر کیجیے کہ ہم لوگ ایک اچھا کوچنگ سینٹر یہ ایڈمنسٹریشن سروس کے کو لے کر جو ہے یہاں قائم کریں، تاکہ ہمارے بچے یہاں سے بھی جو ہے نا اس میں کمپٹیشن میں آئے ہیں۔ سب لوگ تو تیار ہو گئے، لیکن آپ کو ہم کیا بتائیں، افسوس در افسوس دوسری میٹنگ ہم نہیں کر سکے، یہ سانحہ ہے نا بھائی۔ اور اس کے بعد بھی ہم لوگوں سے بجایا کہ بہت کوشش کرتے رہے، لیکن پھر بھی کوئی آدمی تیار نہیں ہوا۔ ان کا کہنا بہت صحیح تھا کہ لوگ آگے آ نہیں رہے، پڑھا لکھا طبقہ بہت ہمارے شہر میں، اور مال والے بھی لوگ ہیں، لیکن یہ بیداری ابھی نہیں ہے، فکر بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ واقعی اللہ کرے کہ یہ فکر آ جائے ہمارے میں، ہے نا۔ ہر جگہ پورے ملک میں جو ہے نا
बड़े बड़े शहरों में लोग इसकी फिक्र कर रहे हैं। अल्लाह ताला उनको अपने आला से आला मकाम जन्नतुल फिरदौस में मकाम फरमाए। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। जनाब, ये नशिश जो है तालीमी नशिश है, तो इसमें जो है तारिक हसीन साहब एक तालीम के मैदान में इनका बहुत बड़ा कारनामा है। हम लोग कुछ भी गिनाएंगे तो छोटी में बड़ी बात हो जाएगी। उनका जो रोल है, वो जो किए हैं, वो अपने कौम के लिए किए हैं, और कौम के लिए उनके दिल में हमदर्दी थी। जो वो कौम के लिए करते थे, अपने माल को लगाकर, अपने जान को लगाकर उनके कौम के लिए काम करते थे। और शब्बीर साहब जो है, ये हमारे दोस्तों में थे, बहुत मुखलिस दोस्त हैं और बहुत हमदर्द किस्म के आदमी थे। किसी भी काम को इनके ज़िम्मा दे दीजिए, इसको बखैर खूबी बहुत अच्छी तरह से अंजाम देते थे और उसको जो है पाए तकमील तक पहुंचाते थे। तो मैं ज़्यादा तो नहीं बोल सकता, ताकि मुझे बोलने की आदत नहीं है इस तरह से, इसलिए जो है आप लोग से कब कहकर इजाज़त चाहता हूँ। तारुफ के मोहताज नहीं है जनाब रियाज शरीफ साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मिल्लत उर्दू स्कूल की जानिब से आज एक ताज़ियती नशिस्त जनाब मोहतरम हसीन तारिक साहब, जिनका तारुफ और जिनके खिदमात इससे कबल जो लोग भी यहाँ आए और नकाबत कर रहे ज़हीर साहब ने आप लोगों के सामने पेश की। ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो अलग अलग लोग आएंगे, वो अपना तजुर्बा बताएंगे हसीन तारिक साहब के बारे में, उनकी जो खिदमात है। और शब्बीर साहब बहुत ही मुखलिस और बहुत हमदर्द इंसान, और उनके ताल्लुकात जो रहे, चाहे वो गोलमुरी के लोगों से हो या जमशेदपुर में हर हलके में। हसीन तारिक साहब के बारे में मैं खुसूसी तौर पर, क्योंकि उनसे हम लोगों का ताल्लुक़ ज़्यादा रहा तालिब इल्मी के ज़माने से, क्योंकि मेरी भी फरागत सेंट्रल करीमिया से स्कूलिंग और कॉलेज वहीं से हुआ। उस ज़माने से हमने देखा है, मेरा एक ज़ाती तजुर्बा ये है टीचर्स बरादरी के बारे में कि बड़े रिजर्व रहते हैं, बेशतर टीचर, सबके बारे में नहीं कहूँगा, जबकि उनका ताल्लुक़ स्टूडेंट से और गार्जियन से सबसे ज़्यादा होता है। लेकिन बहुत सारे टीचर्स को आप देखेंगे, वो अगर गवर्नमेंट स्कूल्स के हैं या और प्राइवेट स्कूल्स में, तो वो अपने टीचिंग प्रोफेशन से हट के कोई एक्टिविटी में जल्दी इन्वॉल्व नहीं होते, क्योंकि हम लोग सोशल सेक्टर में रहते हैं। कई मरतबा उनको इन्वाइट करते हैं किसी प्रोग्राम्स में, तो देखते हैं कि वो अटेंड करना भी गवारा नहीं करते हैं। ये एक बड़ा तल्ख तजुर्बा है टीचर्स बरादरी के बारे में। हो सकता है कि आप एग्री करें ना करें, मैं क्लियर बता रहा हूँ। लेकिन हसीन तारिक साहब के बारे में, वो एक टीचर्स भी थे, एक अच्छे नकीब भी थे, एक समाजी कारकुन भी थे, और उनके अंदर लीडरशिप क्वालिटी ज़बरदस्त थी। टीचर्स के अंदर सिवाय क्लासरूम से लेके जो उनका सिलेबस और टीचिंग प्रोफेशन के बाहर वो अब काम करना चाहते नहीं हैं। मैं अभी जो देख रहा हूँ, जैसे पहले भी मैंने देखा टीचर्स को, बहुत सारे हमारे उस्ताद हैं जो रिटायर्ड हो गए, उसके बाद लोग शायद याद भी ना करते हो। बहुत सारे ऐसे असातिज़ा उर्दू मीडियम से स्कूल्स के, लेकिन कुछ ही टीचर्स ऐसे हैं जो रिटायरमेंट के बाद जिन्होंने एक अपना करियर और शुरू किया सोशल सेक्टर में। आप अगर बात करें, जब वो सर्विस में भी थे, जब मामला आया था उर्दू स्कूल्स के टीचर्स की सैलरी बंद थी एक लंबे वक्त तक। हम लोगों को याद है कि हम लोगों को स्कूल्स में कहा गया था कि आप 5-5 पोस्ट कार्ड जो है वो लेकर आइए और एजुकेशन मिनिस्टर, गवर्नर ऑफ बिहार, सीएम बिहार, इनको आप लिखिए कि हमारी पढ़ाई जो है मुतासिर हो रही है और असातिज़ा की सैलरी नहीं होने की वजह कर। तो ये जो मुहिम थी उस वक्त, जो मुझे उस वक्त तो उतना होश नहीं था, लेकिन जब बाद में बात समझ में आई, हसीन तारिक साहब इसको लीड कर रहे थे। और यहाँ से लेके, क्योंकि वो यूनाइटेड बिहार का ज़माना था, तब झारखंड नहीं बना था, तो एक बड़ा प्रोटेस्ट जो है माइटी स्कूल्स के टीचर्स का वो लीड कर रहे थे। तो बहुत कम ही असातिज़ा ऐसे होते हैं जिनके अंदर ये टीचर लीडरशिप क्वालिटी होती है। बाद में हेल्प एजुकेशन, जिस तरह से मिनाज साहब बता रहे थे, छोटे छोटे ऐसे कोचिंग्स, वो समझ लीजिए कॉलेज टाइम से जो है उनके
ذہن میں تھا کہ تعلیم و تربیت کے شعبے میں کام کرنا ہے. بعد میں سینٹرل ریلیف کمیٹی میں ہم لوگوں نے ان کے ساتھ کام کیا اور بہت لمبا کام, جبکہ ان کی صحت الاؤ نہیں کرتی تھی, اس کے باوجود بھی ان کا جو کی فکر تھی یا ان کا جذبہ تھا, ہائی ڈائبٹک, جو بعد میں ان کو بہت نقصان بھی ہوا, پیرالیٹک اٹیک بھی ہوا, اس کے باوجود بھی وہ سفر کرنے سے اور اس طرح کے کاموں میں نکلنے سے باز نہیں آتے تھے. خود ہم لوگ منع کرتے تھے کہ آپ آرام کیجئے, گھر والے لوگ منع کرتے تھے, لیکن جو ان کے اندر کمٹمنٹ تھا سوسائٹی کو لے کے کہ مجھے یہ کرنا ہے, اور کہیں نہ کہیں ایک وجہ بھی بنی ان کی صحت خراب ہونے کی, اور ان کو بہت زیادہ سفر کرنا پڑا آخری 6 مہینے سال بھر میں, اور ان کا انتقال حیدرآباد میں ہوا. تو یہ ہم نے دیکھا حسین طارق صاحب کو, ان سے سیکھنے کی ضرورت ہے. آج ہم لوگ سوسائٹی میں دیکھیں گے, ابھی اس کمرے کے اندر 2 مرحوم کے سمجھیے کہ جو ان کی اچھائیاں تھی, ان کے اندر جو بھی تھا, ہم اس کا ذکر کر رہے ہیں. ہم تھوڑے سے 50-100 میٹر کی دوری میں جائیں گے تو 4 لوگ بیٹھ کے کسی کی برائی کر رہے ہوں. تو یہ ایک اچھی نشست ہے کہ آج ہمارے درمیان سے کوئی رخصت ہو جائے تو ہم ان کے بارے میں ذکر خیر کریں, اس کے لیے دعائے مغفرت کریں. اور خاص کر ہم لوگوں پر زیادہ حق ہے کیونکہ ہم لوگوں نے ان کے ساتھ وقت گزارا ہے, کام کیا ہے, اور یہ چیز سوسائٹی میں عام ہونی چاہیے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کرٹیسائز ایک حد تک ٹھیک ہے. آج ہمارے یہاں جو تنقید ہے, ایک دوسرے کی کھینچائی ہے کسی بھی سیکٹر میں, آج ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ کام کرنے والے لوگ نہیں ہیں معاشرے میں, کوئی آگے نہیں آتا, اچھے لوگ کام نہیں کر رہے ہیں. تو اس کی وجہ کہیں نہ کہیں ہم خود ہیں انڈائریکٹ وے میں, کہ ایسے لوگوں کو ہم سپورٹ نہیں کرتے. جو اچھے لوگ کام کرنے والے ہیں ہم ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے, تو ایسے لوگ کہاں سے تیار ہوں گے. آج ایک جنریشن, میں بار بار ہر محفلوں میں اور ذمہ دار لوگوں کے سامنے کہتا ہوں کہ ایک جو جنریشن تھا کام کرنے والا, وہ دھیرے دھیرے کہیں نہ کہیں اب ریٹائرمنٹ, اور اس کے بعد ان کے صحت کا بھی معاملہ ہے, کئی لوگ ہمارے درمیان سے گزر بھی گئے. تو بعد والی آپ جنریشن دیکھیں گے جو اراؤنڈ 30, 35, 40, اس ایج گروپ میں آپ نہ کسی حسین طارق کو دیکھیں گے, نہ کسی منظر کاظمی کو آپ دیکھیں گے. ایسے لوگ نظر نہیں آ رہے ہیں. اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے ایسے لوگوں کو تیار نہیں کیا, یا اگر ان کے اندر جذبہ تھا تو ہم لوگوں نے اس کا ساتھ نہیں دیا. تو اگر صحیح معنی میں ہم چاہتے ہیں کہ سوسائٹی میں اور حسین طارق صاحب جیسے لوگ, شبیر صاحب جیسے لوگ ہوں, تو ہم لوگوں کو ان کا ساتھ دینا ہوگا. کیونکہ آج بھی معاشرے میں ہر جگہ, چاہے وہ بات ہو, گلمری ہو, ہر جگہ سوسائٹی میں ایسے کام کرنے والے لوگ ہیں. رضی ملک صاحب ہمارے سیکرٹری ہے ساکشی گلستان کے, مختار صاحب, بہت سارے ایسے لوگ ہیں کام کر رہے ہیں الگ الگ شعبے میں. آج آپ دیکھیں گے کہ ہم لوگ اپنی چھوٹی سی محلے کی مسجد کے لیے صدر سیکرٹری کھوجنے کے لیے ہم لوگوں کو سوچنا پڑتا ہے کہ کوئی ذمہ دار نہیں مل رہا ہے. اس کی دونوں وجہ ہے. ایک وجہ تو یہ ہے کہ جو لوگ تعلیم یافتہ ہے, جو لوگ پڑھے لکھے, جن کے پاس ویژن ہے, وہ آنا نہیں چاہتے ہیں. ان کے اندر ڈر اس بات کا ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں سوسائٹی میں ہم کو وہ ریگارڈ, وہ عزت نہیں ملے گی, لوگ ساتھ نہیں دیں گے. اور جو عام لوگ ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں ان کا ساتھ نہیں دیتے ہیں. تو ایک بہت بڑی کمی. آج ہمارے پاس بہت ساری مساجد ہے, مدارس ہے, دینی ادارے ہیں, اسکولس ہے, کالجز ہے, لیکن میں بار بار اس بات کو کہتا ہوں, ایک بہت فکر کرنے کی بات ہے کہ آئندہ آنے والے 10-15 سالوں کے بعد کیا ہمارے پاس ایسے ذمہ دار حضرات ہوں گے جو اتنے بڑے بڑے اداروں کی ذمہ داری لے سکے. آج بہت ساری ایسی تنظیمیں دھیرے ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں. اس کے بعد اس کو کون کیری فارورڈ کرے گا, کون کام کرے گا. میں جہاں تلاشتا ہوں, تو کیونکہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں, ہم لوگوں کو تلاش کرتے ٹیم بنانے کے لیے, لوگ نہیں ملتے, افراد نہیں ہیں کام کرنے والے. اس کی بہت بڑی کمی یہ ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو سپورٹ نہیں کرتے. کہیں نہ کہیں کم سے کم سپورٹ نہ کرے تو کم سے کم ان کو ٹانگ تو نہیں کھینچے. تو یہ ہم لوگوں کو یہ رواج اپنے اندر لانا ہوگا کہ ہمارے سماج میں کوئی اچھا کام کرتا ہے تو ہم اس کو فیلیسیٹیٹ کریں, ریگارڈ کریں, اس کے خدمات کو منظر عام پر لائیں لوگوں کے سامنے. ہر کسی کے اندر کمی ہو سکتی ہے. اور جہاں تک بات حسین طارق صاحب کی, میں نہیں سمجھوں کسی کو بھی کوئی نہیں کہہ سکتا کہ حسین طارق صاحب کا جو لہجہ تھا, جو نرمی بات کرنے کا, کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ہم کو تکلیف. اور اتنے مشکل سے مشکل وقت میں ان کو دیکھا, ٹف سے ٹف ٹائم میں بھی مسکراتا, ارے ہو جائے گا نا یار, پیٹھ میں ہاتھ مارتے ہوئے, چلو نا کرنا ہے, ہو جائے گا, کیسے نہیں ہوتا ہے. تو یہ جو لیڈرشپ کوالٹی تھی اپنے ساتھ لوگوں کو کام کرانے کی, حوصلہ افزائی کرتے ہوئے, وہ زبردست ان کے اندر. اور اسی طرح مرحوم شبیر صاحب, بہت کم ملاقات میری ہوئی, لیکن جتنی بھی بات ان سے ہوئی ہے, ان کے بارے میں دیکھا یا ہم نے جانا,
बहुत अंदर से मजबूत आदमी, कम बोलते थे और हमेशा जो चेहरा तस्वीर लगी हुई है बैनर में वही चेहरा आपको नजर आएगा मुस्कुराता हुआ। आप अभी भी आंख बंद करके सोचेंगे तो शब्बीर साहब जो है ना, मैंने कभी उनको मायूस उदास नहीं देखा। जब भी रोड रास्ते या कहीं मुलाकात होती थी मस्जिद में किसी महफिल में, तो वो मुस्कुराता ही वह चेहरा उनका होता था। तो ऐसे लोग बहुत कम होते हैं, हम लोगों को ऐसे लोगों के साथ खड़ा होना चाहिए। ऐसे बहुत सारे लोग हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला दोनों मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए, अहले खाना को सब्र जमील अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। और हमारे सामने जो दो शख्सियत जिनके ताज़ियत के लिए हम यहाँ इकट्ठा हुए हैं, उनके अंदर वो सलाहियतें बहुत ही ज़्यादा थी। बहरहाल हम उनके मखलूल हैं। अब मैं जनाब हसीन तारिक के बहुत ही करीब जनाब मुख्तार साहब से मैं गुजारिश कर रहा हूँ, हसीन तारिक साहब से उनके ताल्लुकात चंद अल्फाज में अपने ख्यालात का इजहार करें। शुक्रिया ज़हीर भाई। और हाज़रीन, आज हम लोग दो शख्सियत के ताज़ियत के लिए यहाँ बैठे हैं। साबिर साहब हैं, शब्बीर साहब हैं और दूसरे हसीन तारिक साहब। तो मैं मुख्तसर में बता देना चाहता हूँ, हसीन तारिक साहब हमारे चचा। हसीन तारिक साहब के वालिद 3 भाई हुआ करते थे, जिसमें सबसे बड़े मेरे दादा, एक छोटे मजले दादा थे और सबसे छोटे इनके अब्बा थे। और लगभग 1930 के आसपास जमशेदपुर आए। उन्होंने छोटे होने के नाते बड़े भाई ने इनको सिर्फ पढ़ाया और उसी का नतीजा ये टीचर हुए। आज ये टीचर ही नहीं, ये समाज को बहुत कुछ दिया है। 1976 में इन लोगों ने जामा मस्जिद में कोचिंग सेंटर खोले थे और वही 2-4 लोग आजकल समाज में काम करते हैं। तो जैसा कि रियाज भाई ने कहा है कि अगर कुछ करना है तो पुरानी चीज़ों को हम आगे बढ़ाएंगे तभी कुछ होगा। और हसीन तारिक साहब शायद पूरे दुनिया में हम बोलेंगे ऐसे टीचर थे जो अपने काम के अलावा सिर्फ समाज के लिए सोचते थे। घर जाते थे तो बैग उठाते थे, बोले पटना जाना है। इरादा नहीं होता था कि पटना जाना है, तो बैग लिए चले गए। उस टाइम बिहार हुआ करता था और इत्तेफाक से जमशेदपुर का जो एजुकेशनल फाउंडेशन था उसमें सेक्रेटरी या किसी पद थे, तो अक्सर वो पटना जाते थे और महीनों भर वहाँ धरना में बैठे रहते थे। डाक बंगला चौराहा हुआ करता था। तो ऐसी सोच हम लोग को बनानी है कि हम अपने काम के अलावा समाज के कामों को करें। हर आदमी कमा रहा है, हर आदमी काम कर रहा है सिर्फ अपने लिए। अब तो अपने बच्चों के बारे में नहीं सोच रहे। आज गल्फ वाले जितने बच्चे हैं 1-1 लाख का मोबाइल लेके पेड़ के नीचे दिखते रहते। आप टोक नहीं सकते उनको कि बेटा क्या कर रहे हो। हम लोग का जमाना था कि पड़ोसी भी आके शिकायत करता था तो पिटाई पड़ता था कि वहां घूम रहा था बेटा। तो इस तरीके की निगरानी करनी होगी। अगर बच्चों को आपको तरक्की करना है, उनको पढ़ना है, लिखना है। आज MGM कॉलेज यहाँ है सरकार का, जहाँ MBBS फ्री में कराया जाता है। MBBS की पढ़ाई की जो फीस है 5 साल की, आपको हैरत होगा 400 रुपये महीना लगता है। नर्सरी का बच्चा का फीस है 3000 रुपये महीना। हम अपने बच्चों को ऐसा टैलेंटेड बनाएं। हम टीचरों पे ज़रूरत है, हमारे गार्जियनों को भी ज़रूरत है जो अपने बच्चों को बाकी वक्त में घूमने दे रहे हैं। मेरा बेटा आज MGM से MBBS करके यहाँ पर PG कर रहा है जनरल सर्जरी में। सर्जरी का फीस 2.5 करोड़ रुपया गवर्नमेंट ने रखा है, वो फ्री में पड़ता है 40 रुपये महीना। तो हमको बच्चों को बताना होगा बेटा ये सब सरकार आप लोग के लिए रखी है, आप आओ पढ़ो। बहुत मेहनत करने की जरूरत नहीं है, 100% नहीं लाना, 90% नहीं लाना, 80-85 के बीच में आप रहिए, आपको कोई नहीं रोकेगा। आज आपको जान के खुशी होगी कि इस साल के बैच में जमशेदपुर के 14 बच्चे यहाँ हैं MGM मेडिकल कॉलेज में MBBS कर रहे हैं। बच्चों के अंदर में शौक आया कि सरकार खोला कॉलेज मेरे लिए पढ़ता, बाहर के बच्चे अभी भी 95% बच्चे बाहर के पढ़ते। तो हम लोगों को शौक डेवलप करना होगा, ऐसे टीचरों की मिसाल को जिंदा रखना होगा और इसी के जज्बे के साथ हमको पढ़ाई आगे बढ़ाना होगा बच्चों को। तब हम जाके अपने समाज के लिए भी कुछ कर सकते हैं
अपने लिए भी कुछ कर सकते हैं, और जो हमारा बहुत तेजी से फिगर नीचे गिर रहा है, बहुत तेजी से उठेगा ऊपर। एक पीरियड था कि लोग गवर्नमेंट में पढ़ना नहीं चाहते थे, गवर्नमेंट का RIT कॉलेज यहाँ था, एक भी मुसलमान बच्चा वहाँ नहीं पढ़ता। सरकार कॉलेज मेरे लिए बनाया, बच्चा वहाँ जाके पढ़ रहा है। तो हमको ऐसी तालीम देनी होगी। ये आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन इनकी जितनी भी कुर्बानी है पूरे जमशेदपुर के लिए मिसाल है। इनकी मिसाल को लेकर हमको आगे बढ़ना है और ऐसे कामों को बढ़ावा देना है। इन्हीं सब बातों के साथ मैं रुखसत हूँ। जनाब मुख्तार साहब ने मौजू को आगे बढ़ाया और हम ये महसूस करते हैं कि आज इस महफिल में ये जो शख्सियतें हमारे नज़र के सामने हैं और उनके कारनामे, उनके एटीट्यूड्स, उनके का राह अमल, कि ऐसा है कि जिसको हम बुनियाद बना करके काम को आगे बढ़ा सकते हैं। और आज जब हम किसी मरहूम को याद करते हैं तो हमारा मकसद यही होता है कि हम उनके अच्छे कारनामों को जितना हो सके अपने अंदर उतार सकें। बहरहाल बात को आगे बढ़ाते हुए मैं अब इसी स्कूल के जो टीचर हैं तबस्सुम साद जी, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूं कि वो अपने तासुरात का इजहार करें। अस्सलाम वालेकुम। इस ताज़ियाती नशिस्त में जनाब हसीन तारिक साहब और जनाब मोहम्मद कासिम साहब मरहूम को याद करते हुए आँखें पुरनम हो रही हैं। मौसूफ इस दारे फ़ानी से कूच कर गए। जनाब हसीन तारिक साहब मरहूम दर्स व तदरीस के मैदान में माहिर तालीम थे। करीमिया स्कूल से फारिग होने के बाद हमारे स्कूल में ऑनरेरी प्रिंसिपल की हैसियत से ज्वाइन किया। 9 जनवरी 2017 से अक्टूबर 2018 तक हमारे स्कूल में खिदमत पेश की। इस बहुत ही कम अरसे में स्कूल की तरक्की के लिए जो खिदमत उन्होंने की वो काबिल सताइश है। इनके ज़रिया की गई कारहाय नुमाया को भुला पाना नामुमकिन है। एक शेर, मौत से किसको रस्तगारी है, मौत से किसको रस्तगारी है, आज वो कल हमारी बारी है। और मैं अब हसीन तारिक साहब के बारे में कुछ कहना चाहती हूँ। बचपन से ही मैं हसीन तारिक को जानती हूँ। वो मेरे उस्ताद भी रह चुके हैं करीमिया स्कूल में। मेरे साइंस, बायोलॉजी और केमिस्ट्री के टीचर थे। और वो उनकी आदत एक थी कि हर बात में शेर कहना। तो एक शेर जिसे उन्होंने क्लासरूम में कहा था जब मैं क्लास 9 में पढ़ती थी, वो शेर आज भी मेरे दिलो दिमाग पर नक्श कर गया है। शेर है, सच पूछो तो ऐ शाद, सच पूछो तो ऐ शाद, अपने किए से कुछ भी नहीं होता, खुदा की देन है इंसान का मशहूर हो जाना। और सर से देखिए, असल में मेरे अब्बा भी करीमिया स्कूल के मास्टर रह चुके हैं, तो उन लोग हसीन तारिक सर के घर से मेरा फैमिली टर्म्स रहा है। और बहुत ही हमारे हमेशा सर हमको शाद कहकर पुकारते थे। और यहाँ जब आए, उन्होंने बोल रहे हैं कि वो उनकी जो फैमिली थी बहुत ही तालीम याफ्ता फैमिली, उनकी बहनें भी मेरी टीचर्स रही हैं। तो मैं एक बात बोलूँगी कि मैं जितना भी उनके बारे में कहा जाए वो कम है, और मानो सूरज को चिराग दिखाने के बराबर होगा। ठीक है ना। तो अब मैं मरहूम शबीर भाई के बारे में कहूँगी। ज़्यादा तो उनके बारे में मैं नहीं जानती, लेकिन फिर भी वो एक अहम शख्सियत के मालिक थे। गोलमुरी मस्जिद की तामीर और तरक्की हो का काम हो या मिल्लत स्कूल की तालीमी तरक्की का मामला हो, हर वक्त जब भी हम लोगों ने उनको याद किया वो हर वक्त हमतन खड़े रहते थे। अल्लाह ताला दोनों मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आले से आले मकाम पर फरमाए, और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। आमीन सुना आमीन। शुक्रिया। जनाब अयाज साहब भी काफ़ी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, और बहुत सारे ऐसे स्टेजेस हैं जहाँ तक आम लोगों की रसाई नहीं है। तो रयाज साहब ने भी अपनी एक टीम बनाई है और उस पर टीम काम कर रही है।
اور حسین تاریخ سے ان کے تعلقات بڑے اچھے موجود رہے ہیں. میں جناب ایاز صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے تاثرات کا اظہار کریں. السلام علیکم. میں پہلے تو مشکور ہوں ملت اسکول کے ذمہ داروں کا کہ انہوں نے ہمیں بھی موقع دیا کہ میں بھی کچھ چند بات ان کے متعلق یا آج جو سماج میں ہو رہا ہے اس پہ کچھ چرچا کر سکیں. وقت کی کمی ہے اس لیے زیادہ بولنا مناسب نہیں. فی الحال صرف حسین تاریخ صاحب کے بارے میں تھوڑا سا روشنی ضرور ڈالوں گا. یہ شخص جو آج ایک خاموش چہرہ نظر آ رہا ہے، میرا خیال ہے کہ ان کے لیے یہ شعر شاید موضوع ہوگا کہ پھول رہ جائیں گے گلدان میں یادوں کی نظر، ہم تو خوشبو ہیں فضاؤں میں بکھر جائیں گے. بہرکیف یہ شخص ہمیشہ ہنستا ہوا چہرہ، جب دیکھو وہی انرجی، جس حالت میں بھی دیکھو وہی انرجی. ابھی فی الحال حیدرآباد جب ہم گئے، قریب اگست کا موقع تھا، اگست یا جولائی چل رہا، ہم کو دیکھ کر وہ شخص کس طرح سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا ہم بتا نہیں سکتے. جبکہ وہ بہت علیل تھا، ڈائلیسس چلتا رہتا تھا، بہت دبلا ہو گیا تھا، بہت لاغر تھا، لیکن اس کے اندر وہ انرجی ابھی باقی تھی. کیوں؟ ایسے لوگوں سے ملاقات کر کے اس کے اندر وہ جو اندر کی جو چیز تھی، وہ چاہتا تھا کہ ہم اس دنیا میں کیا کیا دے دیں. یہ وہ شخصیت تھا. بہرکیف آج وہ نہیں ہم لوگوں کے بیچ، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ان کے جو تاثرات ہیں، ان کے جو لوگ ہیں، ان کی جو خدمات ہیں، یا جو وہ جذبہ رکھتے تھے، یا ان کے اندر صلاحیت ہم نہیں کہیں گے، ان کے اندر جو قربانی تھی، وہ قربانی اگر ہم دونوں کے بیچ میں آج بھی اگر یہ پیدا ہو جائے، نام و نمود کے لیے نہیں بلکہ اللہ کے رضا کے لیے، تو انشاءاللہ بہت کچھ بدلا جا سکتا ہے. ہمیں یقین ہے کہ بدلا جا سکتا ہے. آج ریاض شریف صاحب سے پہلی ملاقات کی ہے، ان کی گفتگو سے ایک انداز ملا ہے کہ لوگ ہیں. صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم میں سے سب انسان جو بیٹھا ہوا ہے، ہر تھوڑا تھوڑا یہ جذبہ رکھے اور یہ سوچے کہ ہم کو کچھ کرنا ہے. اس قوم اسلامی کے لیے ہمیں کچھ کرنا ہے، تاکہ ہم تو گزر جائیں گے، یادیں باقی رہیں گی. لوگ آنے والے پیڑھی ہم سے سوال نہیں کر پا رہے ہیں، سوال کریں گے کہ آپ اس دنیا میں اتنا کچھ کیا، اتنا کچھ اپنے لیے کیا، اپنے بچوں کو اتنا لائق بنایا، سماج کے لیے کیا کیا. اور اس وقت ہمارے پاس جواب نہیں ہوگا. یہ ہر انسان کو سوچنا ہوگا، اور اگر کوئی بھی شخص اس قربانی کے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہا ہے تو اس کی مدد کرنی ہوگی. یہ سوچنا ہوگا کہ نہیں ہم ان کا ساتھ دیں. بہرکیف دوسرے جو ہمارے شخص تھے شبیر صاحب، ہمارے شبیر صاحب سے ملاقات تو نہیں تھی، لیکن یہ حقیقت ہے، ان کا چہرہ، ہنستا ہوا چہرہ یہ ظاہر کر رہا کہ دوست ہمیں کیا دیکھ رہے ہو، اس دنیا کو دیکھو، تمہارے لیے بہت کچھ ہے کرنے کے لیے. صرف بیٹھ کر کے زندگی گزار کر کے چلے جاؤ گے کچھ نہیں حاصل ہوگا. تھوڑا تھوڑا بھی جذبہ رکھو گے، نیک جذبہ، یہ سوچ کر کے صرف اجر اللہ کی خوشنودی کے لیے کر رہے ہیں، تو شاید اس دنیا میں بھی تم کو کامیابی ملے گی اور آنے والے وقت میں بھی کامیابی ملے گی. بس میں چاہوں گا کہ اب یہ شخص نہیں ہے، بلکہ ان کے علاوہ بھی کچھ ایسے لوگ تھے جن کو ہم آج موقع ملا ہے تو یاد کریں گے. جیسے مسو بھائی، جیسے ہمارے مجیب بھائی، اور ہمارے اس طرح سے بہت سی شخص ہیں جن کو ہم واقعی آج کے وقت میں صرف یہی یاد کرتے ہیں کہ یہ جو ایک گروپ تھا نا، اب وہ گروپ کہاں چلا گیا. آنے والے جنریشن کو کسی نے پیدا نہیں کیا، یہ نہیں کوشش کی کہ ہم امپاور کر کے ان کے اندر بھی وہ صفات پیدا کر دیں جس کی کس معاملے میں ہم ہی کمی رہی ہے. آج بھی موقع ہے، آج بھی موقع ہے، جب جاگو تب سویرا. بس فی الحال تو یہی کہوں گا کہ اللہ ان کی مغفرت فرما کر کے ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام حاصل کرے. شکریہ.
हसीन तारिक साहब के भतीजे और इरफान हमारी महफिल में हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि तशरीफ़ लाएं और अपने तासुरात का इजहार करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हसीन तारिक साहब हमारे चचा हुए, हमारा जो ख़ानदान, हमारा घराना है, वो हमारे दादा से कैरी फॉरवर्ड होकर के जो उनकी सिफात थी वो हमारे चचा में आई, हमारे फादर में आई। हमारे जो चचा हुए वो मंझले भाई थे भाइयों में, लेकिन पूरे घर को, घर के मसलों को हमेशा लीड करते थे लेकर के। किसी की भी कोई परेशानी होती थी तो वो खुद फ्रंट में आकर के उस मसले को हल किया करते थे। ज़ाती तौर पर बच्चों की परवरिश का मसला था, उस वक्त सैलरी वगैरह की भी बहुत इशू होता था, तो हफ्तों महीनों बाहर रहते थे अपने सारे कौम की खिदमत के लिए। उन्होंने बहुत सी तालीम हमें दी, हमारे साथ अक्सर बैठा करते थे। जब वो किसी परेशान हाल में रहते थे तो हम अक्सर शेर बोला करते थे, शेर लिखा करते थे, और तालीम में जो उनके पास रहता वो हमें भी बताया करते थे, और हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ हमेशा बताया। मैंने अपनी ज़िंदगी में आज तक कभी कोई नेगेटिव चीज़ उनसे नहीं सुनी। उन्होंने ये कभी नहीं कहा आज तक कि ये नहीं हो सकता है, उनके डिक्शनरी में ये बात ही नहीं थी। वो बोलते थे ये होगा, इसको करके देखो, नहीं होगा इसका दूसरा तरीका, लेकिन ये होगा। उनसे हमने बहुत कुछ सीखा, उनकी कुछ चीज़ों को अडॉप्ट करने की कोशिश भी की। हमेशा हाथ थामे बहुत कुछ बताते थे, अपने साथ हमेशा हमको लेके जाते थे, क्योंकि उनके जो बच्चे हैं वो थोड़े छोटे थे, तो हम ही उनके साथ हर वक्त कहीं भी जाना होता था तो हमें ही लेके जाया करते थे। और भाइयों और बहनों में इतना मिलन, इतना प्यार, मोहब्बत मैंने अपनी ज़िंदगी में तो फिलहाल नहीं देखा। कोई भी मशवरा करना होता तो बड़े भाई के साथ बैठकर मशवरा किया करते। अगर इजहार ख्याल में थोड़ा नज़रफ़ाक़ी भी होती थी तो बैठकर मसले का हल किया करते थे। ये सारी चीज़ें, घर की बातें, इन सब के अलावा वो बच्चों के साथ जो इंटरेक्शन करते थे वो इस तरह से करते थे कि वो उनके गार्जियन, उनके पेरेंट है, वो उनके अंदर अच्छाई इतनी थी कि वो बच्चों से इतनी मोहब्बत किया करते थे कि अगर मुझे याद है कि जब वो स्कूल में पेपर एग्जामिनेशन पेपर जब आता था तो मुझे चेक करने दिया करते थे। और बच्चों ऐसे करते थे कि बहुत बच्चे उसमें गाना लिख दिया करते थे और ये सब बहुत कुछ लिख दिया करते थे। हमको बोलते थे कि बेटा इनको खाली पासिंग मार्क पे पहुंचाओ और उसका नाम नोट कर देते थे, और उसको बोलते थे कि हम तुमको पास सिर्फ किया है, लेकिन अगली मर्तबा तुमको समझ में नहीं आता तो मेरे घर पर आकर के वक्त दिया करते थे कि मेरे घर पर आकर के तुम पूछो, आकर के बैठ करके पूछो। तो हमारे घर में मजमा आया करता था बच्चों का। खाली स्कूल में पढ़ने के बाद जो टाइम समझ में नहीं आता तो वो घर पे आकर के बच्चे पढ़ा देते हैं। उनसे कोई फीस वगैरह कुछ नहीं लिया आज तक। उसके करने के बाद हमें जहाँ तक याद है कि घर जो सुबह को निकलते थे 8-9 बजे नाश्ता कभी किया करते थे, कभी नहीं भी किया करते थे। हसीन तारिक साहब की शख्सियत को हम क्या बताएं आप सबको। वो एक बहुत ही पॉजिटिव नेचर के आदमी थे और बहुत सही फील्ड में उन्होंने बहुत सारा योगदान अपना दिया। और रियाज साहब ने बहुत अच्छी बात कही कि अब लोग नहीं आ रहे वैसे लोग,
یہ بھی فکر کی بات ہے. اور شبیر صاحب کے بارے میں میں نے خالی ان کے زبان سے بات سنی تھی، انیس کے، کیونکہ ہم سے یہاں کا سارا جو ملت اسکول سے ہم بھی جڑے ہوئے تھے، ساری بات ہم کو بتایا کرتے تھے، یہاں کے چھوٹے بڑی چیزوں کو ہم سے شیئر کیا کرتے تھے بیٹھ کر. تو انہی کی زبان سے شبیر صاحب کا نام ہم نے سنا تھا. تو دعا یہی کرتے ہیں، یا اللہ دونوں کو یا اللہ جنت نصیب کرے. وقت کو سمیٹتے ہوئے میں جمشید پور کے ایک اور ٹیچر جن کا نام بہت ساری زبانوں پہ ہے، میں درخواست کرتا ہوں جناب سمیع صاحب کو کہ تشریف لائیں اور اپنے تاثرات کا اظہار کریں. نحمدہ و نصلی علی رسول اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا ہم سبھی جانتے ہیں، دو مرحومین جو ہمارے بیچ نہیں رہے، جناب شبیر صاحب اور حسین طارق صاحب. حسین طارق صاحب سے تو میری ذاتی تعلقات تھے، لیکن شبیر صاحب کا غائبانہ تعارف تھا، ان سے میری ذاتی ملاقات نہیں تھی. لیکن مجھ سے پہلے جتنے اسپیکر جو بول کر گئے، ان کی باتوں سے جو مجھے انوبھو ہوا، تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ کے یہ یقین اور کامل ایمان اس بات پر ہے، کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. موت یقیناً فنا ہو جانے کا نام ہے، لیکن وہ لوگ جو اپنے کردار و عمل کے گہرے نقوش اور اپنے کارناموں کی زندہ یادیں چھوڑ جاتے ہیں، وہ کبھی نہیں مرتے، ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، اور ان کے کردار و عمل کی وجہ سے ہمیشہ یاد کیے جائیں گے، اور یہ ہمارے بیچ ہمیشہ رہیں گے. حسین طارق صاحب کا بیش قیمتی وقت زندگی کا سنہرا دور درس و تدریس میں گزرا ہے، اور یہ بہت سارے خوبیوں کے مالک تھے. ان کے برسا برس کے خدمات کو چند لمحوں میں بیان کرنا یہ میری بس کی بات نہیں ہے. کچھ میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ وہ ایسے انسان تھے کہ وہ ہر ایج گروپ میں میچ کر جاتے تھے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، جیسے باتیں آئی تھی کہ ٹیچرز ہوتے ہیں، ریزرو ہوتے ہیں، تو ٹیچرز کے رول آف ٹیچر میں یہ بتایا گیا تھا کہ ٹیچر جو ہوتے ہیں وہ سماج کے نمائندہ ہوتے ہیں، اور یہ ساری خوبی حسین طارق صاحب میں تھی. وہ بلا تفریق کوئی بھی ان کے پاس آتا تھا تو وہ اس کی مدد کے لیے تیار ہو جاتے تھے. وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ یہ کون ہے، کہاں سے آیا ہے، کیا پرابلم ہے. ان کے پاس کوئی بھی کام لے کر آئے وہ اس کی مدد کے لیے تیار ہو جاتے تھے. وہ بہت ہی کوآپریٹو نیچر کے تھے، اور بہت مطلب ان کی آواز بھی بلند تھی. آج کل ہم لوگ ٹیچروں کو دیکھتے ہیں کہ جب وہ کلاس روم میں جاتے ہیں تو وہ گھڑی دیکھتے ہیں کہ گھنٹی بجنے میں ابھی 5 منٹ باقی ہے، 10 منٹ باقی ہے. لیکن حسین طارق صاحب کو ان کے ساتھی ان کو بولتے تھے جا کر کے کہ گھنٹی بج گئی، آپ کلاس چھوڑیے، دوسرے لوگ لیں گے. تو یہ سیوا کی بھاونا تھا ان کے اندر، اور وہ ہر ایج گروپ میں، اور ان سے کوئی بھی بات کر کے بور نہیں ہوتا. جتنا بھی بات کر لیجئے وہ ان سے کوئی بور نہیں ہو پاتا تھا. تو ان سارے ان مرحومین کے جو کردار و عمل کے نمونے پیش کیے گئے ہیں، میں یہی کہتا ہوں کہ خوبصورتی کی کمی کو اخلاق پورا کر سکتا ہے، لیکن اخلاق کی کمی کو خوبصورتی پورا نہیں کر سکتی. تو یہ لوگ جو تھے، اور یہی وجہ ہے، اور ایسے ہی لوگوں کے بارے میں دانشوروں نے کہا خوبصورت وہ ہے جو خوبصورت کام کرتا ہے، ہینڈسم از دیٹ ہینڈسم ڈز. یہ وہی لوگ ہیں، یہی نمونہ ہے ان لوگوں کا. اور اگر انہیں، چونکہ وقت بھی کم ہے، اگر انہیں ہمیں صحیح خراج عقیدت پیش کرنا ہے تو میں یہی کہتا ہوں کہ جسے اللہ نے نوازا ہے وہ اسکول کالج مدارس کھولیں. اگر وہ اسکول مدارس کالج نہیں کھول سکتے ہیں تو جتنے مسلمانوں کے ادارے چل رہے ہیں
स्कूल है, मदरसा है, कॉलेज है, आप उनको सपोर्ट करें। और अगर सपोर्ट भी नहीं कर सकते हैं तो खामोश रहें, ये भी एक तरह से आपकी मदद होगी। और इस दुआ के साथ बस मैं एक शेर ये कहना चाहता हूँ कि मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसो, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं। ऐसे लोगों का होना बहुत कम होता है, बहुत कम लोग ऐसे नायाब लोग हैं कि बहुत कम ऐसे लोग पाए जाते हैं। बस अल्लाह से यही दुआ है कि इन मरहूमीन को कि कब्रों को अल्लाह नूर से मुनव्वर फरमाए, कब्र को ताहद नज़र कुशादा फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम फरमाए और इनके अजीज़ व अकारिब को सब्र जमील अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जनाब शबीर साहब की साहिबजादियाँ मौजूद हैं। मैं उनकी बड़ी साहिबजादी निखत साहिबा से दरख्वास्त करता हूँ कि वो आएँ और अपने तासुर का इजहार करें। अस्सलाम वालेकुम। मैं तो सबसे इस सबका और ख़ासकर मिलत उर्दू स्कूल कमेटी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि मेरे वालिद मरहूम को इतनी इज्जत से नवाजा गया। मैं इसलिए ही कोई अल्फाज यहाँ आके बयान नहीं करना चाहती थी क्योंकि मैं इस सिचुएशन में अभी नहीं हूँ। माँ बाप बच्चों की ज़िंदगी में बहुत अहम होते हैं और वो माँ बाप तो सभी बन जाते हैं। मैं यही बताना चाहूँगी कि वालिदैन बनने का शर्फ तो अल्लाह हर आदम की औलाद को नसीब किया है, सब बन जाते हैं, लेकिन वो वालिदैन जो अपने बच्चों को की परवरिश अपने आप को ख़त्म करके तबाह करके अपनी हर चीज़ों को मार के करते हैं, वैसे वालिदैन अपने बच्चों को उनकी मौत तक याद रहते हैं। उसी में से एक वालिद मेरे अबू थे। मेरे अबू के बारे में मैं यही बोलूँगी कि वो एक सेल्फ मेड इंसान थे। जब वो 3 साल के थे तब उनके वालिद गुजर गए। उनके ऊपर वालिद का हाथ नहीं था। उनकी माँ बहुत कम उम्र में बेवा थी। जब से मेरे अबू ने ज़िंदगी को समझना शुरू किया कि ज़िंदगी क्या होती है, तब से उन्होंने अपने और अपने वालिदैन की जिम्मेदारियों को पूरा किया। वो खुद पढ़े, खुद लिखे, इस वजह से ही शायद मेरे अबू आला तालीम हासिल नहीं कर सके। बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन देखिए बिना पढ़े लिखे बहुत ज़्यादा लिटरेट होने के बावजूद भी आज अल्लाह ने उन्हें किस ताज़ीम से, किस इज्जत से नवाजा है। इसके पीछे सबसे अच्छी बात ये थी कि वो बहुत ही आला अखलाक के मालिक थे और बहुत रहम दिल, नरम दिल और एक सच्चे मुसलमान थे। मेरे अब्बू की ज़िंदगी के बारे में मैं ये बोल सकती हूँ कि वो हालातों की तरह अपनी ज़िंदगी गुजारे हैं। जैसे बचपन में जो होता है उन्होंने वो किया। एक जो यतीम बच्चे की ज़िंदगी होती है, जो लाबाली तरीके से कुछ समझ नहीं, कुछ सही गलत का पता नहीं। जवानी उनकी आई तो गोलमुरी में जितने लोग रहते वो ये जानते हैं कि वो सख्त मिजाज के थे। सख्त मिजाजी भी उस चीज़ में कि गलत को कभी नहीं बर्दाश्त किया। जैसे अभी किसी ने कह के ये किया गया है किसी स्पीकर ने कि पड़ोस में भी पड़ोसी के बच्चों को भी हम हैंडल कर लेते थे, बोल लेते थे, लेकिन उनके वालिदैन कभी शिकायत नहीं करते थे। इसी तरह गोलमुरी में मेरे अब्बू ने सारे गोलमुरी के बच्चों को अपना बच्चा समझा और कभी भी किसी भी बच्चे की कोई भी गलती को बेझिझक उस पर उंगली उठाई, सजा तक दिया। लेकिन माशाल्लाह उस वक्त हमारे गोलमुरी का माहौल ऐसा था कि कभी किसी ने शिकायत नहीं की। तो इस तरह मेरे अब्बू ने बहुत इज्जत हासिल की और सबसे बड़ी है कि बहुत रहम दिल इंसान थे और जो रहम दिल और बाइखलाक इंसान होता है और एक नेक मुसलमान होता है, अल्लाह उसे खुद इज्जत से नवाजता है। इसी तरह हमारे मरहूम तारिक साहब जो है, हसीन तारिक साहब है, इनसे तो मेरी मुलाकात नहीं थी ज़ाती तौर पर, लेकिन अब्बू की ही ज़बानी में इनके बारे में सुनती थी कि ये आला किरदार के मालिक थे और बहुत तालीम याफ्ता थे। तो मेरे अब्बू उनको बहुत पसंद करते थे, उनकी बहुत इज्जत करते थे। और जबकि तालीम की कमी होने के बावजूद मेरे अब्बू के अंदर एक ख्वाहिश थी कि मैं तालीमी अदारा को और तालीम याफ्ता लोगों के साथ रहूं, तालीमी अदारा को मदद करूं। इसी तरह अब्बू ने मिलत स्कूल को जिस तरह उनकी सलाहियत हुई उन्होंने सपोर्ट किया और इंशाअल्लाह हम उनकी बेटियां और औलाद होने के नाते ये ज़रूर करेंगे, हम भी इस अदारे से जुड़े रहेंगे जो हमारी ज़ाती तौर से मदद होगी और दुआ में तो इंशाअल्लाह हमेशा ही शामिल रखेंगे। अल्लाह पाक मेरे अब्बू मरहूम को
اور جو اور ان کے ساتھ میں ہیں ایک حسین طارق جمیل مرحوم، اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ. میں تو چاہتا تھا کہ اور لوگوں کے بھی تاثرات آپس میں شیئر کریں، لیکن وقت اتنا کم ہے کہ بس میں اتنا کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کچھ صلاحیتیں دی ہیں. کسی کو طاقت دیا، کسی کو علم دیا. ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو ایکسٹرا صلاحیتیں دی ہیں اس پر دوسروں کا بھی حق ہوتا ہے. اگر ہم طاقتور ہیں تو کمزوروں کا حق ہے ہماری طاقت پہ، اور اگر میں بہت تعلیم یافتہ ہوں تو وہ جو تعلیم سے دور ہے یا تعلیم کمیاں ہیں ان کا میرے اوپر حق ہوتا ہے. اور ہم اپنی صلاحیتوں کو اگر ان کے درمیان میں اگر ہم شیئر کرتے ہیں، ان کی صلاحیتوں میں اضافہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ بہت بڑا کام ہے. میں یہ کہہ سکتا ہوں یقینی طور پر کہ جناب شبیر صاحب اور جناب حسین طارق صاحب نے اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کیا اور ان کو شیئر کیا اور ان لوگوں تک اپنی صلاحیتوں کو پہنچانے کی پوری کوشش کی جو اس سے دور رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ہمیں ان کی صلاحیتوں کو اپنے اندر ڈھالنے کی صلاحیت عطا کرے اور توفیق عطا فرمائے. میں کیونکہ وقت کم ہے اور دعا بھی کرنی ہے تو میں درخواست کرتا ہوں کہ دعا کے لیے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. مولا کائنات، ہم سب تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کر اردو ملت اسکول میں جمع ہوئے ہیں مولا، اور دعا کر رہے ہیں مولا. الہ العالمین، جتنے بھی ذکر و اذکار کیے گئے مولا، واعظ و نصیحت کیے گئے مولا، اے اللہ قرآن مقدس کی آیتوں سے اس پروگرام کا آغاز ہوا ہے مولا. الہ العالمین، اگر پڑھنے میں، انتظامات کرنے میں، بولنے میں کسی قسم غلطیاں خامیاں ہوئی مولا تو اپنے شان رحیمی کریمی کے صدقے میں معاف فرما کر اس کا پورا پورا ثواب حضور نبی کریم رؤوف الرحیم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گسپنام نظر مولا تو قبول عطا فرما. کم و بیش 1,40,000 انبیاء کرام کی بارگاہ نظر مولا تو قبول عطا فرما. صحابہ کرام، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، خلفائے راشدین، ائمہ مجتہدین کی بارگاہ نظر مولا تو قبول و مقبول عطا فرما. اے زمین و آسمان کے مالک، موت و حیات کو پیدا کرنے والا رب، تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کر ہم سب دعا فرما رہے ہیں مولا. الہ العالمین، اس کا پورا پورا ثواب خصوصیت کے ساتھ یا اللہ حسین طارق مرحوم اور قاسم شبیر مرحوم کے روح نظر مولا تو قبول عطا فرما. الہ العالمین، یہ دونوں مرحومین کے لیے مولا ہم سب دعائیں مغفرت کر رہے ہیں. اللہ ہم سبوں کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما کر یا اللہ ان مرحومین کی مغفرت فرما دے مولا. یا اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، قبر میں رحمت نور کی بارشیں عطا فرما. الہ العالمین، یہ دونوں دنیا میں رہ کر کے جتنے بھی جانے انجانے میں چھوٹی بڑی خطائیں کی تھی مولا تو اپنی شان رحیمی کریمی کے صدقے میں معاف فرما کر یا اللہ ان کے تمام گناہوں کو بخش دے مولا. اے اللہ تو رحیم ہے مولا، ان دونوں پر رحم عطا فرما. یا اللہ تو کریم ہے مولا، کرم عطا فرما. یا اللہ تو غفار ہے مولا، گناہوں کو بخش دے. یا اللہ تو ستار ہے مولا، عیبوں پر پردہ پوشی فرما. اے مولا تو رحیم ہے مولا، ہم سبوں پر رحم عطا فرما. یا اللہ ہم سب لوگ جو ہاتھ پھیلا کر دعا فرما رہے ہیں مولا، ہمارے خاندان سے جتنے بھی چھوٹے بڑے مرحومین مرحومات گزرے ہیں مولا، سبوں کی بے حساب مغفرت فرما دے مولا. یا اللہ تو علی کل شیء قدیر ہے مولا. اے اللہ تو ہر چیز پر قادر رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے مولا. اے اللہ تو علیم و خبیر ہے مولا، تو بہتر جاننے والا ہے مولا، بہتر عطا کرنے والا ہے مولا. اے اللہ جو تجھ سے مانگ پا رہا ہوں مولا عطا فرما، جو نہیں مانگ پا رہا ہوں مولا تو اپنے فضل سے عطا فرما. اے رب کائنات، اس دنیا میں جتنے بھی ہمارے مسلمان بھائی رہ رہے ہیں مولا، سبوں پر امن و سکون عطا فرما. اے رب کائنات، تو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے مولا ہم سبوں کی دعاؤں کو قبول عطا فرما. اے اللہ ہم سبوں کے گھروں میں امن و سکون عطا فرما، غیبی مدد فرما. اے اللہ ہم سبوں کو پریشانیوں سے نجات عطا فرما، ہم سبوں کی رزق میں برکتیں عطا فرما.
یا اللہ جو بیمار ہے مولا انہیں شفا عطا فرما، صحت یابی عطا فرما، تندرستی عطا فرما۔ قال اللہ تعالی فی شان حبیب الکریم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد۔